बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वाजिद बाबा अपने यूट्यूब चैनल वाजिद बाबा एडवोकेट और फेसबुक पेज वाजिद बाबा के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आप जहाँ भी रहें, अल्लाह की ढेरों रहमतें बरकतें आप पे नाज़िल हों। आज 3 रमज़ानुल मुबारक, आज तीसरा रोज़ा, तीसरी सहरी, और रमज़ान की जो बरकतें हैं वो एक ख़ास नौइयत की होती हैं। पाकिस्तान में जब हम रोज़ा रखते हैं तो हमारे ओवरसीज़ जितने भी पाकिस्तानी हैं, जितने भी मुसलमान हैं, वो एक दिन पहले हमारे से रोज़ा रखते हैं। और ओवरसीज़ की बात करें तो मैं हमेशा से अपने तमाम ओवरसीज़ को खराज तहसीन पेश करता हूँ, क्योंकि वो वतन अजीज़ से दूर बैठे। वतन की दूरी क्या होती है ये किसी आप परदेसी से पूछें, लेकिन ये दूरी तब ज्यादा अजियतनाक हो जाती है, तब ज्यादा तकलीफ दे हो जाती है कि जब उनकी यहाँ पे वतन अजीज में ना ही तो जान महफूज होती है जब यहाँ पे आते हैं, और ना ही उनका माल, ना ही उनकी जायदाद। तो सूरत हाल ऐसी है कि जब वतन अजीज से बाहर लोग चले जाते हैं तो उनकी जायदाद पे यहाँ पे गैर कानूनी कब्जे हो जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन, बहुत ज़्यादा टेंशन और बहुत ज़्यादा इरिटेशन जो है उनमें फैल जाती है। कानून ऐसा लगता है जैसे बेयकीनी सी हो गई है। इंसाफ ऐसे लगता है जैसे वो ज़मीन में धंस गया, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं हमेशा अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानी को कहता हूँ कि पाकिस्तान में कानून और इंसाफ आज भी जिंदा है। मुझे एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी की कॉल आई, क्योंकि उनकी ज़मीन पे यहाँ पे कब्जा हुआ था। लूटन यूके से भाई ने कॉल की, मजहर साहब हैं, और उन्होंने कहा कि हम बड़े यारो मददगार और लाचार हैं, और ये जो कब्जा ऑर्डिनेंस पंजाब के हवाले से आया तो इसमें क्या हमारे लिए फैसिलिटेशन है, कानून में क्या कुछ हमें सहूलत दी हुई है। तो फिर उन्हें मैंने बताया कि ये कानून गैर कानूनी कब्जा ग्रुप और गैर कानूनी जो कब्जा माफिया है, जो गैर कानूनी तौर पे किसी की प्रॉपर्टी छीन लेते हैं, काबिज हो जाते हैं, ये उनके लिए है, उनके हवाले से है। तो कब तक ये कानून बहाल होगा, कब लागू होगा, क्योंकि इस वक्त ये कानून सस्पेंड है। साजी भी सवाल उन्होंने किया, और ये सवाल मेरे इनबॉक्स, मेरे कमेंट्स सेक्शन में भी पड़ा हुआ है। तो पहले तो मैं आपको इस हवाले से ये बता दूं कि ये कानून जो है ये सस्पेंड कर दिया गया था 22 दिसंबर 2025 को, लेकिन बाद में इसमें अब अमेंडमेंट करके ये इसमें एक अमेंडेड जो है 20 अमेंडमेंट्स के साथ इसको फिर गजट में नोटिफाई कर दिया गया। तो इस हवाले से अब सूरत हाल ये कि हाई कोर्ट ने इसको सस्पेंड किया था, और मेरी इतलात के मुताबिक ये आने वाला जो मंडे है, आने वाला पीर है, इसको फुल बेंच इसको सुनने जा रहा है, क्योंकि अभी तक ये कानून सस्पेंड है, और जब तक ये हाई कोर्ट से डिसाइड नहीं होता, वहां से ये रिस्टोर नहीं होता, वहां से कोई ऐसा फैसला सामने नहीं आता जिसमें इसकी सस्पेंशन खत्म हो जाए विद अमेंडमेंट्स, जो अमेंडेड कानून आया, तो तब तक ये कानून लागू नहीं है। लेकिन मैं इसमें आपकी एक जाते जाते रहनुमाई करूंगा कि अगर सूरत हाल ऐसी हुई कि कब्जा ट्रिब्यूनल में अगर आप की जो दरखास्त है जब वो डिसाइड की गई, तो आप और मुजरिम अगर कन्विक्टेड आप ठहरेंगे, या आप कंप्लेनेंट हैं, या कोई पब्लिक प्रोसिक्यूटर है, तो वो इसका जो एपलेट फोरम बनेगा ना, वो हाई कोर्ट है। लेकिन होगा क्या, आपको उससे पहले प्रोसिक्यूटर जनरल से इस हवाले से इजाजत लेनी पड़ेगी। आप पहले प्रोसिक्यूटर जनरल के पास जाएंगे, प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब के ऑफिस जाएंगे, और फिर वहां से अगर आपको इन राइटिंग डायरेक्शन मिल जाती है कि आप अपनी अपील दायर करें, तो फिर आप हाई कोर्ट में जाएंगे। लेकिन यहां पे आपको इन जो टाइम लिमिटेशन है उसका ख्याल रखना है। वो अब अगर कोई जजमेंट या कोई भी डिक्री पास की जाती है ट्रिब्यूनल की तरफ से,
تو 30 दिन के अंदर, فرض کریں آپ کی ججمنٹ پاس ہوئی ہے 1 جنوری کو، تو آپ 31 جنوری تک آپ 30 دن کے اندر اندر وہ جو فرسٹ ہے اس کو نکال دیتے ہیں، اگلے 30 دن جو ہوں گے نا، لاسٹ یہ آپ کا 31 جنوری ہوگا، تو آپ نے 30 دن کے اندر اندر یہ اپیل دائر کرنی ہے۔ اس لیے کہ اگر آپ اس ٹائم کو لیپس کر دیں گے، اس ٹائم کو آپ اگنور کر دیں گے، کیونکہ قانون جو کوئی اگنور کرتا ہے اس کے ساتھ نہیں کھڑا ہوتا، قانون ہمیشہ ویجیلنٹ کا ساتھ دیتا ہے۔ تو آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ 30 دن کے اندر اندر آپ نے اس ڈیسیژن کے ہونے کے بعد ہائی کورٹ میں اس فیصلے کے خلاف آپ جا سکتے ہیں۔ اگر آپ نے وہ ٹائم لیپس کر دیا تو پھر قانون آپ کے آڑے آئے گا، ٹائم لمیٹیشن آپ کے آڑے آئے گی، پھر آپ جو ہے کنڈونیشن آف ڈیلے کہ جو تاخیر ہے اس کو کنڈون کرنے کی درخواستیں دیں گے ساتھ، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس میں آپ کو کوئی ایسی سہولت دی جائے گی یا آپ کو کوئی ایسی اپرچونٹی دی جائے گی، کیونکہ 30 دن کافی ہوتے ہیں کسی بھی کوئی بھی اپیل دائر کرنے کے لیے۔ تو اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اور یہاں پہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہائی کورٹ جو ہے وہ اس اپیل کو 30 دن کے اندر اندر ڈیسائیڈ کرے گا، کیونکہ وہ جو ایک کنسپٹ دیا جا رہا ہے، جو قانون کی ایسنس دی جا رہی ہے، وہ صرف یہ دی جا رہی ہے کہ جس کے نام زمین ہے، جو اصل مالک ہے، جو لافل آنر ہے، جس کی جو ماں جیسی ممتا سے زمین سے آنے والی محروم ہے، اس کو ہی اس کی زمین کا قبضہ دلایا جائے۔ کوئی بھی طاقتور مافیا جو قبضہ مافیا ہے اسے چھٹکارا دلایا جائے۔ تو یہ ٹریبیونل بھی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ میں لائیں گی، اور وہ ٹریبیونل 30 دن کے اندر اس چیز کو ڈیسائیڈ کریں گے کہ آیا جو نیچے ٹریبیونل نے فیصلہ کیا ہے، بینچ بنائیں گی، اور وہ بینچ 30 دن کے اندر فیصلہ کریں گے نیچے جو ٹریبیونلز نے فیصلہ کیا ہے وہ کیا کسی قانونی حکم کے ساتھ ہے، کوئی میرٹ سے ہٹ کے تو نہیں ہے۔ اگر نہیں ہے تو پھر اسی فیصلے کا ساتھ جایا جائے گا، ادروائز پھر اس فیصلے کو اوورٹرن کر دیا جائے۔ امید ہے کہ آنے والے وقت میں صورتحال بہت بہتر ہوگی، اور جو پراپرٹی کے ایک نمبر آف کیسز عدالتوں میں پینڈنگ پڑے ہیں، پینڈنسی ہے، وہ کیسز جو ہیں وہ منیمائز ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اصل مالک کو اس کی زمین کا قبضہ بھی ملنا شروع ہو جائے گا، کیونکہ قبضے کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے، جو عام قانون میں آئے تو ہم نے سنا کہ 99 کیس تھا ایک قبضہ، یعنی کہ جو قابض ہوتا ہے نا اس کو 99% فائدہ ہوتا ہے، وہ 99 ہاتھ اوپر ہوتا ہے، اور جس کا اصل مالک ہوتا ہے اور وہ کیس کر رہا ہوتا ہے۔ اس لیے قبضہ زمین کا انتہائی ضروری ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو اس سے رہنمائی ہوئی ہوگی۔ اگر کوئی کوشچن ہو، کوئی مزید آپ رہنمائی لینا چاہیں تو آپ مجھے ان باکس کریں، میں اس کو ضرور رسپونڈ کروں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔